बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ISB स्टूडियो में खुश आमदीद। नादरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। नादरीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ आवरी का हज़ारों साल से इंतज़ार था। इसलिए जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत का वक्त आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एजाज़ व इकराम और आमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुज़दा सुनाने के लिए मतअद्दिद हैरत अंगेज़ वाक़यात रूनुमा हुए। नाज़रीन, ज़मज़म का कुआं जो पहले बरसों गुम हो गया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब को ख्वाब में बार बार इसका मकाम बताया गया और आसार नो इसकी दरियाफ्त हुई। विलादत बासादत से 50 या 55 दिन पहले वाक़या फ़ील पेश आया। नाज़रीन, फ़ील अरबी में हाथी को कहते हैं। हाकिम यमन अबरा सबा हबशी हाथियों के लश्कर के साथ बैतुल्लाह पर हमला आवर होना चाहता था कि अल्लाह ताला ने इसके इरादों को नाकाम फरमाया और अबाबीलों के ज़रिए इसके गुरूर को खाक में मिला दिया। इसका जिक्र सूरत फ़ील में है। मक्का मुअज़्ज़मा कातसाली का शिकार था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में अल्लाह ताला ने मक्का मुकरमा की कातसाली ख़त्म फरमा दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा बीबी सईदा आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके बतन में तशरीफ़ लाए, मुझे आम औरतों की तरह कोई बोझ फील नहीं होता था। एक दफ़ा मैं ख्वाब बेदारी की हालत में थी। किसी ने आकर मुझे कहा, ए आमना खातून, तेरे बतन अतर में इस उम्मत के सरदार तशरीफ़ फरमाएं। नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासादत से कबल ख्वाब देखा कि इनकी पुश्त से एक जंजीर ज़ाहिर हुआ जिसकी एक जानिब मगरिब और एक जानिब मशरिक में है, एक जानिब आसमान में और एक जानिब ज़मीन में है। कुछ देर बाद वो जंजीर दरख्त में तब्दील हो गया जिसके हर पत्थर पर सूरज के नूर से 70 गुना ज्यादा नूर था। मशरिक और मगरिब के लोग इस दरख्त को चिमटे हुए हैं, कुछ कुरैशी भी हैं। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने इस ख्वाब की ताबीर मालूम की तो इनके उलमा ने कहा, आपकी नस्ल में एक ऐसा लड़का पैदा होगा जिसकी मशरिक और मगरिब के लोग इत्बा करेंगे और आसमान और ज़मीन वाले इसकी हम्दो सना बयान करेंगे। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत रबीउल अव्वल के माह में पीर के दिन हुई। इस पर सब मुत्तफ़िक़ हैं, लेकिन तारीख क्या थी इसमें इख्तलाफ है। हज़रत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मेरी उम्र इस वक्त 7-8 साल थी। मैंने देखा कि एक यहूदी जोर जोर से कह रहा है, ऐ यहूदियों, मेरे पास जमा हो जाओ। सब ने जमा होकर पूछा, क्या हुआ, खैर तो है? इसने कहा, आज की रात अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होंगे क्योंकि आसमान पर इनका सितारा तलू हो चुका है। हजरत जैद बिन उमर बिन नफीर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मुझे उलमाए शाम में से एक आलिम ने कहा, तुम्हारे शहर में एक नबी पैदा हो चुका है क्योंकि इसका सितारा तलू हो गया, जाओ इनकी तस्दीक करो। नाज़रीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विलादत के बाद पहले मुस्कुराए, फिर घूमे और एक तवील सजदा किया। सजदे की कैफियत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाफ बरीदा थे, यानी अनोल नाल कटी हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मख्तून पैदा हुए, यानी खतना हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विलादत के बाद गंदगी से पाक थे, जिस्म मुबारक से खुशबू आ रही थी। नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 70 को किसी ने नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की शान में तारीफी कलमात अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा, सुबहानल्लाह बुकरतम व असीला कहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस्म अतर से एक नूर निकला जिससे शाम के मोहल्लात रोशन हो गए। काबे में रखे बुत गिर गए। शैतान ने जोरदार चीख मारी। ईरान के आतिशकदा में 1000 साल से जलती हुई आग बुझ गई। बहिरा हवा खुश्क हो गया। सुल्तानत रोम में कसरा के ईवानों के 14 कंगरे गिर गए। हजरत उस्मान बिन अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु की वालिदा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के वक्त वहाँ मौजूद थी, फरमाती हैं, इस वक्त मैं बीबी आमना के घर मौजूद थी। मैंने देखा कि सारा घर मुनव्वर हो गया और आसमान के सितारे हमसे इतने करीब हो गए कि गोया हम पर गिरते हैं। जब खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई, इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब को इत्तला दी गई। खबर सुनकर बहुत खुश हुए। अब्दुल मुत्तलिब इसी वक्त माए अहबाब दर अब्दुल्ला पर तशरीफ लाए। अहले खाना ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के वक्त पेश आने वाले वाक़यात और अजायबात कुदरत सुनाए तो अब्दुल्ला बहुत खुश हुए और फिर पोते के पास गए, इसको गोद में लिया तो चेहरा बाहर आया। मरहूम बेटे अब्दुल्ला की याद आ गई। फिर जब चांद से हसीन चेहरा मुबारक पर नजर पड़ी तो बहुत खुश हुए।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خبر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو لہب کو اس کی کنیز صوبیہ نے دی تو اس نے شہادت کی انگلی اٹھا کر صوبیہ کو آزاد کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی اس بات کے اکرام میں ہر پیر کے دن جہنم میں اس کی اس انگلی کے برابر پانی پلانے کا انتظام کر دیا۔ ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیقہ عرب کے دستور کے مطابق 7ویں دن کیا گیا۔ والدہ بی بی آمنہ نے اللہ تعالیٰ کے اذن سے احمد جبکہ دادا نے محمد نام رکھا۔ یہ دونوں نام عرب میں معروف نہ تھے، پہلی دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے رکھے گئے۔ سب سے پہلے ابو لہب کی کنیز صوبیہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا، اس کے بعد والدہ بی بی آمنہ نے، اس کے بعد ام ایمن جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کی باندی تھی انہوں نے دودھ پلایا۔ اس کے بعد 4 سال تک یہ سعادت قبیلہ بنو سعد کی علیمہ سعدیہ کے حصے میں آئی۔ یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر علیمہ میرے گھر حبیب خدا آ گئے۔ ناظرین، دائی علیمہ سعدیہ بنو سعد سے تعلق رکھتی تھی۔ عربوں کے دستور کے مطابق اپنے قبیلے کی عورتوں کے ساتھ قریش کے قبیلے سے دودھ پلانے کے لیے بچے لینے آئی تھی۔ انتہائی غریب بھی تھی اور جب گھر سے چلی تو اونٹنی بھی لاغر تھی، اس کے تھن بھی دودھ سے خالی تھے۔ ساتھ کی عورتیں مالدار گھروں سے بچے لے کر آ گئیں۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سب نے دیکھا، مگر جب پتہ چلتا کہ یتیم ہے تو مال نہ ملنے کی امید پہ سب چلی گئیں۔ دراصل یہ سعادت قبیلہ بنو سعد کی دائی علیمہ سعدیہ کے مقدر میں لکھ دی گئی تھی کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رضات کی سعادت ان کو ملے۔ اس لیے جیسے ہی بی بی علیمہ نے بچے کو دیکھا، محبت کا ٹھاٹھے مارتا سمندر ان کے سینے میں موجزن ہو گیا۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی دائی علیمہ کو دیکھ کر مسکرائے اور ان کی گود میں آتے ہی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں کا ظہور بھی ہونے لگا۔ ناظرین، علیمہ کے دونوں پستان دودھ سے بھر گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ان کے رضائی بھائی عبداللہ نے بھی خوب سیر و کر پیا اور سکون کی نیند سو گئے۔ پھر اونٹنی جو اتنی لاغر تھی کہ قافلے کے پیچھے رہ جاتی تھی، اس کے تھن بھی دودھ سے بھر گئے۔ دائی علیمہ اور ان کے شوہر نے خوب سیر و کر پیا اور سب چین کی نیند سو گئے۔ صبح جب قافلہ چلا تو اونٹنی کی خوشی دو بالا تھی اور خوش خوش قافلے سے آگے چلی جاتی تھی۔ تب قافلے والوں نے پوچھا، ہے علیمہ یہ تیری اونٹنی وہی ہے یا کوئی اور؟ قبیلے پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں کا اور ظہور ہوا۔ ان کی بکریوں کے خشک تھن بھی دودھ سے بھر گئے۔ جس جگہ دائی علیمہ کی بکریاں چرنے جاتی تھی اس جگہ خوب سبزہ آ جاتا، جس کی وجہ سے بکریاں خوب موٹی تازی ہو کر بھرے پیٹ واپس آتی۔ علیمہ سعدیہ کے شوہر حارث نے بھی یہ سب محسوس کر کے اپنی زوجہ سے کہا، لگتا ہے علیمہ یہ بہت برکت والا بچہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں سے رضاعت کی مدت ختم ہونے کے بعد دائی علیمہ سعدیہ بی بی آمنہ کی اجازت سے مزید کچھ مدت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے گئیں۔ اس وقت مدینہ منورہ میں وبا پھیلی ہوئی تھی، اس لیے بھی بی بی آمنہ نے دوبارہ لے جانے کی اجازت دے دی۔ ناظرین، 4 سال کی عمر میں شق صدر کا واقعہ پیش آیا اور کچھ یہودیوں کے خوف سے بھی متاثر ہو کر دائی علیمہ سعدیہ نے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بی بی آمنہ کے حوالے کر دیا۔ پھر 2 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آغوش مادر ہی میں تربیت پائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطرداری اور خدمت گزاری کرتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانا کھلاتی، کپڑے بدلواتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے دھوتی تھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 6 برس ہوئی تو والدہ ماجدہ کے ہمراہ اپنے والد ماجد کی قبر کی زیارت کے لیے ننیال شریف لے گئے۔ واپسی کے سفر میں ابوا کے مقام پر پہنچ کر والدہ ماجدہ بیمار ہوئیں اور وہیں انتقال فرما گئیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ناظرین، اس کے بعد 2 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت کی۔ 8 سال کی عمر میں دادا کا بھی انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کے زیر کفالت آ گئے اور یہ رفاقت طویل عرصے تک قائم رہی۔ حضرت ابو طالب اپنے بچوں سے زیادہ اس در یتیم سے محبت فرماتے تھے۔